काहिरा में सदर ओबामा का मुस्लिम दुनिया से खिताब। इस बारे में अमेरिका में तलबा क्या सोचते हैं? स्टूडेंट्स के साथ एक खुसूसी गुफ्तगू। खबरों से आगे के स्पेशल कैंपस एडिशन में। Hi, I'm Abbas Jaffer. I'm starting a master's at Harvard Divinity School, studying gender, sexuality, and Islam. I'm Nilofer Siddiqui, and I just graduated from the Johns Hopkins School of Advanced International Studies with a master's in international relations. Hi, I'm Micah Hendler. I'm a student at Yale University, and I'm studying music and international studies. Hi, I'm Sarah Ahmed, and I'm a law student at the University of Pennsylvania. Hi, I'm Alber. I'm a graduate student at Georgetown University, getting my master's at the School of Foreign Service and concentrating in international relations and security. I'm Emily Best. I'm a graduate student at American University, and I'm studying environmental policy. मुझे फ़ख्र है कि मैं अपने साथ अमरीकी अवाम की नेक ख्वाहिशात और अपने मुल्क के मुसलमानों की तरफ से सलामती लाया हूँ। अस्सलाम अलैकुम। सदर ओबामा की स्पीच तो अब तक आप सब ने सुन ली होगी, और स्पीच के दौरान आपने कुछ बुनियादी प्रिंसिपल्स के बारे में बहुत सुना होगा। आइए ये क्लिप देखते हैं। मैं अमेरिका और मुसलमान दुनिया के दरमियान ताल्लुकात के एक नए दौर के आगाज के लिए यहाँ आया हूँ। ऐसे ताल्लुकात जो बाहमी मुफादात और एहतराम पर मबनी हों। इस्लाम और अमेरिका के दरमियान कोई मुकाबला नहीं, और ना ही ये एक दूसरे के लिए अजनबी हैं, बल्कि दोनों एक ही जैसी इक़दार के मालिक हैं जो इंसाफ, रवादारी, तरक्की और इंसानियत पर मबनी है। तो सदर ओबामा ने बात की शेयर्ड प्रिंसिपल्स के बारे में, ऐसे बुनियादी उसूल जो दोनों अमेरिका और इस्लामी दुनिया में पाए जाते हैं। मेरा सवाल ये है कि अमेरिका और मुस्लिम दुनिया में आखिर कितनी शेयर्ड प्रिंसिपल्स हैं, दोनों में फ़र्क क्या है? मेरे ख्याल में बहुत सी बातें मुश्तरक हैं, और ये सदर ओबामा की तकरीर का भी एक अहम हिस्सा था कि तमाम खित्तों में ऐसे बहुत से असूल हैं जिनके साथ हम मिलकर आगे बढ़ सकते हैं। अमन, इंसाफ और भाईचारे के बारे में उन्होंने बात की जो दुनिया के हर खित्ते के लोग मानते हैं, बावजूद इसके कि इस्लामी दुनिया और अमेरिका में कुछ नजरियात मुख्तलिफ हैं और हर जगह के लोग कुछ बुनियादी असूलों के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारते हैं। एमिली, आपका क्या ख्याल है? हाँ, बुनियादी तौर पे हर कोई एक सी चीज़ें चाहता है कि हम अपने बच्चों को अच्छा मुस्तकबिल दें, उन्हें तालीम दिलवाएं, अपने ख़ानदान को अच्छी खुराक फराहम कर सकें और अपनी ज़िंदगी आज़ादी से गुजारें। ओबामा इन बुनियादी बातों का जिक्र कर रहे थे और ये कह रहे थे कि हम सबको इन एक जैसी बातों को मद्देनजर रखते हुए अपने इख्तलाफात को समझना चाहिए। लेकिन अमेरिका और मुस्लिम दुनिया दोनों जगह पर कुछ लोग हैं जो सिर्फ इख्तलाफात पर गौर करते हैं। Let me ask you, do you think is it just room for moderates to? एमिली की बात को आगे बढ़ाते हुए क्या आप समझते हैं कि दोनों अमेरिका और इस्लामी दुनिया में ऐसे लोग हैं जो सिर्फ इख्तिलाफी नुक्ते ढूंढेंगे? Some people from both sides are completely irreconcilable. Well, I think the president made clear that we have to let go of the extremist ideologies. सदर ओबामा ने कहा कि हमें इंतहा पसंदी के रास्ते से दूर रहना चाहिए, और उन्होंने कहा कि इस्लामी दुनिया और अमेरिका एक दूसरे से मुंसलिक हैं। और जूं-जूं हमारी दुनिया एक दूसरे के करीब आ रही है, हमें नए खतरात का सामना होगा जिनमें दोनों तरफ के इंतहा पसंद भी हैं, लेकिन दोनों तरफ समझदार लोग भी हैं जो दुनिया में अमन के फ़रोग़ पर यकीन रखते हैं। इस सारी गुफ्तगू में इस्लामी दुनिया के बारे में बात की गई है जैसे तमाम मुस्लिम मुल्क एक जैसे हैं और तमाम मुसलमानों को एक तरह से देखना चाहिए। क्या ये सोच सही है? मेरे ख्याल में कुछ ज़्यादा ही सादा तरीका है। इससे बहुत से मुख्तलिफ समाजी, इखलाकी और तहजीबी फासले नज़रअंदाज हो जाते हैं और मगरबी दुनिया भी एक जैसी नहीं नज़र आती। जैसे अगर देखा जाए तो कई मगरबी मुल्कों में रूमी सबसे पसंदीदा शायर हैं। इस्लाम के अंदर भी मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र, रिवायात और तफसीरें मौजूद हैं जिनकी वजह से तमाम मुसलमान एक जैसे नहीं हो सकते। तो ये बहुत ज़रूरी है कि जूं इस्लामी दुनिया और अमेरिका के दरमियान ये डायलॉग आगे बढ़ता है, सदर ओबामा को इस फ़र्क को भी मद्देनज़र रखना है। तो आपने बात सुनी हमारे पैनलिस्ट के इस बारे में कि कॉमनैलिटीज़ क्या हैं, डिफरेंसेस क्या हैं। अगले ब्रेक के बाद हम बताएंगे आपको ग्लोबलाइजेशन के बारे में थोड़ा, और एड के बारे में कि कैसे मुस्लिम दुनिया के दिल जीते जा सकते हैं। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
بات ہوئی مسلم دنیا اور امریکہ کو قریب لانے کی. اس سلسلے میں صدر اوباما نے معاشی ترقی کے حوالے سے کچھ کہا. No development strategy can be based only upon what comes out of the ground. ترقی کی کوئی حکمت عملی اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک نوجوان بے روزگار رہیں. معاشی ترقی کے لیے ہم ایسے رضاکار تیار کریں گے جو مسلمان اکثریت والے ممالک کے ساتھ پارٹنرشپس بنا سکیں. میں اس سلسلے میں اسی سال کے دوران ایک خصوصی اجلاس بلانا چاہتا ہوں جس کے ذریعے امریکہ اور مسلمان دنیا کے کاروباری حضرات کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کی جائے گی. یہاں پریزیڈنٹ اوباما نے بات کی مسلم دنیا میں انویسٹمنٹ کرنے کی اور امداد دینے کی، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا یہ امداد ان کنٹریز کے، ان ممالک کے عام عوام تک پہنچ پائے گی، اور کیا یہ ان کی سوچ امریکہ کے بارے میں تبدیل کر سکے گی؟ میرے خیال سے یہ ایک بنیادی سوال ہے. اگر ہم پاکستان کی مثال لیں تو پچھلے 8 سالوں میں تقریباً $10 بلین سے زائد کی امداد دی گئی، لیکن پاکستان میں بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ انہیں اس کا پتہ ہی نہیں. بات یہ ہے جتنی زیادہ امداد پاکستان کو دی گئی اتنا ہی کم ایک عام آدمی کو پاکستان میں اس کا فائدہ ہوا، اور اس کا اثر یہ ہوا کہ امریکہ کی مخالفت میں اضافہ ہوا، اور یقیناً یہ امریکی پالیسی کا حصہ نہیں. تو مرکزی بات یہی ہے کہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ جتنا بھی پیسہ پاکستان میں لگایا جا رہا ہے اس کا کوئی نتیجہ نکلے، علامتی یا حقیقی. صدر اوباما کی آج کی تقریر ایک تبدیلی کی نشاندہی کرتی ہے جو ان کے خطاب سے شروع ہو چکی ہے. جی ہاں نیلوفر، لیکن مائکا، آپ انٹرنیشنل اسٹڈیز پڑھ رہے ہیں اور آپ جنوبی ایشیائی ممالک کے بارے میں بھی جانتے ہیں. آپ اس کا تنقیدی جائزہ لیں گے کہ نیلوفر نے جو کہا وہ کس حد تک ٹھیک ہے؟ میرا خیال ہے جو کچھ نیلوفر نے کہا اس کی سمجھ آتی ہے کہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ امریکہ جو امداد دے رہا ہے وہ استعمال کیسے کی جاتی ہے، اور یہ کہ یہ امداد ایک بجٹ کی طرح دی جاتی ہے یا شراکت داری کے طور پر. اور یہی بات اوباما کے خطاب میں بھی ہے کہ ملکوں کو مل کر کام کرنا چاہیے، نہ کہ ایک دوسرے کو حکم دے کر. اسی طرح ان کا ایک نقطہ تیل پر انحصار کے حوالے سے تھا. وہ چاہتے ہیں کہ تمام فریقین اپنی ذمہ داری کا احساس کریں اور باہمی تعاون کو فروغ دیں. جہاں ایک فریق کسی چیز پر انحصار کرتا ہے اور دوسرا فریق اس چیز کو اپنی طاقت سمجھتا ہے، اس سے اختلافات پیدا ہوتے ہیں. تھینکس مائکا. آپ کی حتمی رائے کیا ہے اس بارے میں کہ یہ امداد ان ممالک کے عام آدمی کی امریکہ کے بارے میں سوچ کو تبدیل کر سکے گی؟ میری رائے میں سرمایہ دار پر توجہ دینا ایک اچھا خیال ہے. اوباما لوگوں کو ساتھ ملا کر چلانے کی بات کرتے ہیں. مثلاً خلیجی ممالک میں 40% کاروبار خواتین چلاتی ہیں. تو اگر آپ معاشی ترقی اور معاشرتی بہتری کی بات کرتے ہیں اور صنفی حقوق اور صنفی برابری کے مسائل کی بھی بات کرتے ہیں تو اس طرح کی شراکت داری اور معاشرتی ترقی سے انسانی بہبود کی ترغیب ملتی ہے. تھینک یو عباس. سو ہمارے پینل کے ڈسکشن سے یہ بات واضح ہوئی کہ یہ امداد جو دی جا رہی ہے اس کا اور انویسٹمنٹ امریکہ جو کر رہا ہے مسلم دنیا میں، اس کا دوررس نتائج برآمد ہو سکتے ہیں اگر اس کو صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے. اور ہم بات کریں گے کہ ان مسلم کنٹریز میں جہاں یہ امداد دی جا رہی ہے وہاں پہ ڈیموکریسی یا ڈکٹیٹرشپ، اس کے بارے میں سارا زمان بات کریں گی.